बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। नादिया हुसैन साहिबा का मामला, उनसे जुड़े उनके शौहर का मामला और उसके अलावा उनसे जुड़े फीका एक्ट, जिसे हमारे कुछ दोस्त फीका एक्ट के नाम से भी जानते हैं, ये मामला आपके सामने रखेंगे। नादिया हुसैन साहिबा को, उनके शौहर को कितनी सज़ा हो सकती है ये भी आपके सामने रखेंगे, और नादिया हुसैन साहिबा के खिलाफ कुछ और सबूत, उनके शौहर के खिलाफ कुछ और सबूत मंजर आम पर आ गए, ये आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी बजा दें। सबसे पहले एक 55 सफ़ात पर मुश्तमिल एक चालान जमा कराया गया है FIA की जानिब से, और उसके बाद ये कहा गया है उस चालान में कि अपने बिजनेस की बढ़ोतरी के लिए, अपने बिजनेस के बढ़ावे के लिए नादिया हुसैन साहिबा के जो शौहर हैं वो उनके शरीक जुर्म रहे, और नादिया हुसैन साहिबा का खुद का इस्तेमाल भी इसमें होता रहा है। अपने बिजनेस यानी बैंक अल फलाह में वो काम करते थे, और उसके अलावा बैंक अल फलाह ने उनको अपने बिजनेस के लिए कोई 54 करोड़ रुपए खुद दिए। 54 करोड़ रुपए की बात हो रही है, और अभी तक उन्होंने ये पैसे वापस भी नहीं किए। और इससे क्या हुआ, इससे नुकसान हुआ 1 अरब 20 करोड़ रुपए का बैंक अल फलाह को, और उससे जुड़ी जो सिक्योरिटी कंपनी ओनिक्स का नाम लिया जा रहा है उसको। उसके बाद ये अपने बिजनेस में 4-5 और लोगों को शामिल करते चले गए, और उसके बाद बैंक ने इनको लोन भी दिया, और बाकायदा तौर पर इन्होंने 2 करोड़ 54 लाख रुपए किसके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए, नादिया हुसैन साहिबा के अकाउंट में ट्रांसफ़र किए, और सैलून अकाउंट में ये 19 बार ये रकम मुंतकिल होती रही है। नादिया हुसैन साहिबा से अब कौन से सवालात किए जाएंगे ये भी आपके सामने रखेंगे। 5 और अफराद थे। अच्छा, उन 5 और अफराद को 3 करोड़ 14 लाख रुपए से जायद की ट्रांजैक्शन की गई है। किसकी जानिब से? ये नादिया हुसैन साहिबा के शौहर आतिफ साहब की जानिब से की गई है। अब नादिया हुसैन साहिबा ये कैसे कह सकती हैं, जब वो खुद इसमें शरीके जुर्म हैं, वो ये कैसे कह सकती हैं कि बैंक अल फलाह वाले सो रहे थे? तो क्या नादिया हुसैन साहिबा खुद सो रही थी? क्या नादिया हुसैन साहिबा को तब ये ख्याल नहीं आया कि अपने शौहर से पूछें कि भाई इतनी रकम आप मुझे क्यों दे रहे हैं? इतनी रकम, इतनी तो आपकी तनख्वाह भी नहीं है, तो तनख्वाह से ज़्यादा रकम आप मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र क्यों कर रहे हैं? और एक बार भी नहीं, बार बार आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं, तो आपके पास इतने पैसे कहाँ से आ रहे हैं? तो नादिया हुसैन साहिबा ने तब कोई सवाल नहीं किया, तब ठंड थी। उसके बाद जब ये तमाम तर मरहला आया, उनके शौहर को जब गिरफ्तार किया गया, नादिया हुसैन साहिबा का एक और मामला चल रहा है पीका एक्ट वाला, तो वो भी उसमें फंस सकती हैं, उसमें सज़ा उनको हो सकती है। लेकिन पहले मैं आपको ये बताऊं कि 1 बिलियन से ज़ायद का नुकसान हुआ है बैंक को, और ये शदीद ख़तरे वाली बात है। उसके बाद बैंक ने खुद ये सोचा कि इसमें जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं, जो कि मुलव्वस हैं, यानी नादिया हुसैन साहिबा के शौहर आतिफ की बाकायदा तौर पर उनके जो कारनामे हैं, बल्कि कारेनामे हैं, उन पर पर्दा डालने के हवाले से एक तो वो मुलव्वस हैं, और दूसरा है इम्तियाज़ चन्ना साहब, ये भी उसमें शरीक जुर्म है। तो पहले बैंक ने फैसला किया कि यार इसको देखते हैं, और उसके बाद FIA में इसकी बाकायदा जब तहकीकात की गई, तहकीकात करने के दौरान ये तमाम तर चीज़ें सामने आईं। अभी तक 539 मिलियन रुपीस रिमेनिंग हैं, और ये कोई पर्सनल ट्रेडिंग के नाम पर बैंक से 1 बिलियन प्लस 1 अरब से जायद की वसूलियां कर चुके हैं, और उसके बाद बैंक को नुकसान भी ठीक ठाक उठाना पड़ा। ये कहा गया है 55 सफ़ात पर मुश्तमिल एक चालान में। उसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं कि 2 करोड़ 54 लाख का जो मामला है ना, जब नादिया हुसैन साहिबा से ये सवाल किया जाएगा कि आप ये बताएं, कि पहला सवाल ये होगा, आपके शौहर की जो ज़राए आमदन है वो कितनी है? जब ये बताएंगी कि उनकी जो ज़राए आमदन है कोई 20 लाख, कोई 15 लाख, कोई 30 लाख बहाना, तो जब ये उनका जवाब होगा तो उनसे अगला सवाल ये किया जाएगा, जब आप ये जानती थी कि आपके शौहर की इनकम कोई आपके कहने के मुताबिक 20-25 लाख है, तो उसके बाद आपके शौहर ने इतनी बड़ी रकम आपको ट्रांसफ़र की, तो आपने उनसे पूछा नहीं कि ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं? यानी उसके बाद होगा क्या? उसके बाद ये होगा एसेट बियॉन्ड मीन्स, यानी आमदन से जायद असाजात बनाने के जुर्म में आपको ये जो दफात है इनका सामना करना पड़ सकता है। और उसके अलावा शरीक जुर्म या फिर फैसिलिटेटर या फिर मुआवनत करने पर नादिया हुसैन साहिबा को भी इसमें सजावार तस्लीम किया जा सकता है, उन पर भी कुछ दफात लगाई जा सकती हैं। साबित करना होगा, ये FIA को भी ये साबित करना होगा
کہ نادیہ حسین صاحبہ نے یہ جتنے بھی پیسے ان کے اکاؤنٹ میں آئے کیا ان کو یہ پتا تھا۔ اگر یہ ثابت کرنے میں ایف آئی اے کامیاب ہو گیا کہ نادیہ حسین صاحبہ کو ان چیزوں کا پہلے سے پتا تھا کہ ان کے شوہر نے باقاعدہ طور پر یہ پیسے فراڈ سے حاصل کیے ہیں اور انہیں یہ پیسے بھیجے جا رہے ہیں، تو نادیہ حسین صاحبہ پھنس سکتی ہیں، انہیں بھی کوئی 3-4 سال کی سزا ہو سکتی ہے اور جرمانہ اس کے علاوہ ہو سکتا ہے اگر پتا ہوگا تو۔ اگر نہیں ہوگا تو پھر نادیہ حسین صاحبہ اس کیس سے تو بالکل باقاعدہ طور پر آپ کو بری ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ ان کے شوہر پر جو بھی دفعات لگائی گئی اس کے مطابق جو سزا بنتی ہے فراڈ کے کیس میں، جو عموماً کسی کو دی جا سکتی ہے اگر اس پر فراڈ ثابت ہو جائے، تو یہ میکسیمم کچھ بھی جتنی بھی دفعات لگائی گئی ہیں اس کے مطابق 4 سے 5 سال کا معاملہ اندر ہوتا ہوا نظر آئے گا آپ کو۔ اس کے علاوہ نادیہ حسین صاحبہ پر ایک اور معاملہ چل رہا ہے پیکا ایکٹ کا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ نادیہ صاحبہ نے ایک کال کی اور اس کال میں ایک بندہ جس کا نام نعمان ہے وہ خود کو ظاہر کرتا ہے ایف آئی اے کراچی کا آفیسر، اور وہ نادیہ حسین صاحبہ کو یہ کہتا ہے کہ عاطف کی اور میری ڈیل مکمل ہو چکی ہے، لہٰذا آپ مجھے 3 کروڑ روپے دیں اور اپنے شوہر کی ضمانت حاصل کریں۔ تو نادیہ حسین صاحبہ اسے کہتی ہیں کہ مجھے بتائیں کہ آپ کو پیسے کیسے، اور پہلے مجھے اپنے شوہر کے پاس لے جائیں، ملاقات کروائیں۔ اور پھر ہوتا یہ ہے کہ نادیہ حسین صاحبہ، یعنی یہ تمام تر چیزیں ہمارے سامنے اسکرین شاٹس کی صورت میں آتی ہیں، ایک اسکرین شاٹ، دوسرا، تیسرا اور یکے بعد دیگرے نادیہ حسین صاحبہ نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اسکرین شاٹس باقاعدہ اپلوڈ کرنا شروع کر دیے۔ اس کے بعد انہوں نے وائس نوٹ اور ویڈیو ریکارڈنگ چیزوں کی وہ بھی سامنے رکھ دی، تو یہ نادیہ حسین صاحبہ نے رکھا۔ اس کے بعد آپ یہ بھی دیکھیں کہ نادیہ حسین صاحبہ پر پیکا ایکٹ کا نفاذ یا پیکا ایکٹ لاگو کر دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ اب آپ پر پیکا ایکٹ لگایا جائے گا، پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ، اور جس میں حال ہی میں ایک ترمیم کی گئی ہے، اور اس ترمیم کے بعد اگر آپ پر یہ جرم ثابت ہو جائے کہ آپ نے پیکا ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے، تو آپ کو پتہ ہے آپ کو سزا کتنی ہوگی؟ آپ کو 3 لاکھ روپے باقاعدہ طور پر آپ کو 3 سال کی سزا ہو سکتی ہے اور اس کے علاوہ آپ کو 20 لاکھ روپے جرمانہ ہو سکتا ہے۔ پیکا ایکٹ اگر آپ پر ثابت ہو جائے تو آپ کو 3 سال کے لیے قید ہو سکتی ہے اور 20 لاکھ روپے جرمانہ ہو سکتا ہے، یا پھر یہ دونوں سزائیں آپ کو دی جا سکتی ہیں اگر عدالت یہ سمجھے کہ آپ ان دونوں سزاؤں کے مستحق ہیں۔ تو یہ تمام تر معاملہ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نادیہ حسین صاحبہ اس کیس کو کیسے پرسیو کرتی ہیں۔ پہلے آپ نے دیکھا کہ ان کا سافٹ ویئر یکسر مختلف نظر آیا جب انہوں نے کال اپلوڈ کی اور یہ کہا کہ دیکھیں یہ ایف آئی اے کے آفیسر ہیں، ان جو ڈی پی لگی ہوئی تھی وہ کسی اور کی لگی ہوئی تھی، جبکہ جو بندہ بات کر رہا تھا وہ کوئی اور تھا۔ تو اس کے بعد نادیہ حسین صاحبہ خود بھی یہ ویڈیو میں کہہ رہی تھی کہ دیکھیں ممکنہ طور پر مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ یہ بندہ کوئی اور ہے، میں کسی اور کو سمجھ رہی ہوں اور مجھ سے جو پیسوں کا تقاضا کر رہا ہے مجھے لگتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی سین کرنے کے چکر میں ہے اور مجھے کوئی دھوکہ دینے کے چکر میں۔ اس سے پہلے نادیہ حسین صاحبہ کا ایک انٹرویو آیا تھا اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ میرے جو شوہر ہے وہ ایک بینکر ہیں، یعنی عاطف خان کا نام بتائے بغیر انہوں نے یہ بتایا تھا کہ ایک بینکر ہیں، اور میری ان سے شادی تب ہوئی تھی جب انہوں نے مجھے ایک بات، یعنی میں ان کے پاس پیسے لے جاتی تھی اور وہ میرے پیسے ڈبل کر دیتا تھا، 1 بار 2 بار، اس کے بعد میں امپریس ہو گئی اور ہماری شادی ہو گئی۔ یہ نادیہ حسین صاحبہ کے اپنے جملے تھے۔ اب دیکھنا یہ کہ ایف آئی اے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا وہ ان کیسز سے بآسانی چھوٹ جاتے ہیں، جو ہمارے جیسے ہوتے ہیں، جو مڈل کلاسی ہوتے ہیں وہ پھنس جاتے ہیں۔ جو آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے جو ڈبل شاہ تھا وہ باقاعدہ طور پر جنوبی پنجاب کے جو لوگ تھے ان کے لیے پیسے ڈبل کر کے آنے والی ایک اسکیم تیار کرتا تھا۔ مثال کے طور پر وہ جو پرانے کسٹمرز ہوتے تھے ان سے پیسے لیتا تھا، جو نئے کسٹمرز ان کو 10 روپے دیتے تھے ان کو 20 روپے۔ تو پاکستان میں ایسے ہی جو کرائمز ہوتے ہیں اور جو ڈیجیٹل کرائمز ہیں ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ابھی جو بات کر رہے تھے این ایف ٹی کی کہ پاکستان میں این ایف ٹی چل رہا ہے اور اس کے بعد پیسے دیے جا رہے ہیں، آپ کو ڈبل مل رہے ہیں، آپ کو ڈالرز پہ ڈالرز بڑھتے ہوئے مل رہے ہیں، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ جب وہ چیز بند ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اپنے جو نئے کسٹمرز ہوتے ہیں ان کے ساتھ تعلق جوڑنے کے لیے اپنے پرانے کسٹمرز کا سہارا لیتے ہیں، ان کے جو بھی پیسے ہوتے ہیں، ان کی جتنی بھی انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ آپ کو دیتے ہیں جب آپ نئے کسٹمر بن جاتے ہیں۔ جب آپ پرانے بن جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ کے ساتھ ایک ٹریپ، آپ کے ساتھ ایک دھوکہ کیا جاتا ہے اور آپ اس دھوکے کی جال میں اور اس کے علاوہ آپ لالچ میں دھنستے چلے جاتے ہیں اور آپ کو یہ نظر بھی نہیں آتا کہ ہو کیا رہا ہے۔ سو اسی طرح سے
जो FIA ने कार्रवाई पकड़ी और FIA ने जो डाका पकड़ा नादिया हुसैन साहिबा के शौहर का, जिसने 1 अरब 20 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाया, और सिर्फ 1 अरब 20 करोड़ का नुकसान नहीं था, उसके अलावा बाकी जो लोग थे उनको नौकरियों से भी फारिग होना पड़ा। ये भी एक बहुत बड़ा नुकसान है उनकी फैमिलीज के लिए। तो ये सब नादिया हुसैन साहिबा के शौहर ने किया। अब उनमें नादिया हुसैन साहिबा की कितनी मिली भगत है, ये देखने वाली बात होगी। अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होती है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।